इन्ना बेशक, इंडीड, अल्लज़ीना वो लोग, बेशक वो लोग, कफरू जिन्होंने कुफ्र किया, कफरा लफ्ज़ी माना होता है छुपाना, पर्दा डालना, ढांप देना, और इस्लामी इस्तिलाह में इनकार करना, जिन्होंने इनकार कर दिया। अरबी में रात के लिए भी लफ्ज़ काफिर इस्तेमाल होता है, रात, नाइट, क्योंकि उसमें अंधेरा होता है, और अंधेरा क्या करता है, हर चीज के ऊपर पर्दा डाल देता है, उसको छुपा देता है। अगर आप कभी एरोप्लेन में सफर कर रहे हैं और नीचे देखें और रात जब होती है तो बिल्कुल ऐसे लगता है जैसे जमीन को कोई चीज ढांप रही है, कोई चादर सी ऊपर डाल दी गई। मैं जब देखती हूँ जैसे लगता है जैसे प्यार से माँ ने ब्लैंकेट डाल दिया है बच्चे के ऊपर, उसको छुपा दिया है ताकि वो आराम कर ले। अब तो कफरा का लफ्ज़ी माना होता है छुपाना। काफिर रात को भी कहते हैं क्योंकि रात छुपा देती है, सब चीजों को ढांप देती है। इसी तरह अरबी जबान में किसान के लिए, फल्लाह के लिए, फार्मर के लिए भी लफ्ज काफिर आता है। वो क्या करता है, बीज को जमीन में छुपा देता है, ढांप देता है। अगर ना ढांपे तो क्या होगा, चिड़िया खा जाएगी, कुछ भी नहीं उगेगा। तो काफिर जो है ये कोई गाली नहीं है, बाज लोग इसको गाली समझते हैं। काफिर कुछ लोगों के रवैये को जाहिर करने के लिए एक टर्म है, जैसे मुत्तकी, इसी तरह काफिर, इसी तरह मुनाफिक, इसी तरह फासिक। तो ये दरअसल सिफात हैं मुख्तलिफ लोगों के अमली रवैये की कि वो करते क्या है। तो अब अरबी में अगर रात को काफिर कहा जाए तो इसका मतलब ये कि रात को बुरा भला कहा जा रहा है। या किसान के लिए काफिर का लफ्ज़ इस्तेमाल हो तो वो कोई उसका ऐब या नक्स तलाश नहीं किया जा रहा, ये बताया जा रहा है कि उसकी हकीकत क्या है। तो यहाँ कुछ लोगों की हकीकत को बयान किया जा रहा है कि वो कैसे लोग हैं। तो इन्नल्लज़ीना कफ़रू, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, इनकार किया। किसका इनकार किया? उस पैगाम का जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए। कफरू बिमा नुज़्ज़िला अला मुहम्मदिन, जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारा गया उसका उन्होंने इनकार कर दिया। सवाउन बराबर है, सवाउन जो है ये इस्म है, नाउन है। अलैहिम उन पर, किन पर बराबर है? कुफार पर, इनकार करने वालों पर। क्या? खा अंज़रतहुम, तुम खबरदार करो उनको, डराओ उनको, आगाह करो उनको। अम लम या न तुनज़िरहुम, तुम डराओ उनको। ला युमिनून, वो नहीं मानेंगे। उनका हाल बयान किया जा रहा है कि वो ईमान नहीं लाएंगे। ये जो अंज़रता का लफ्ज़ है, नज़रा का माना होता है किसी को खबरदार करना, वार्न करना, आगाह करना, खौफनाक चीज से खबरदार करना। क्या है वो खौफनाक चीज? भयानक अंजाम, बदतरीन अंजाम, इस जिंदगी के इख्तिताम पर क्या होने वाला है उससे खबरदार करना। लेकिन इसमें खौफनाक अंजाम तो होता है, मगर जो डराने वाले का अंदाज होता है वो धमकी वाला नहीं होता, वो शफकत और मोहब्बत वाला होता है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो लक़ब है नज़ीर, डराने वाला, तो इसका मतलब ये नहीं खौफजदा करने वाला और लोगों को धमकाने वाला और उनके साथ कोई ज्यादती करने वाला नहीं। इंतहाई हमदर्दी और खुलूस और मोहब्बत और शफकत के साथ लोगों को उनके बुरे अंजाम से खबरदार करने वाला, ये माना है नज़ीर का। मसलन बच्चा अगर अपनी किसी गलती की वजह से मुसीबत में पड़ने लगे तो माँ उसको क्या करती? खबरदार करती है। लेकिन माँ का अंदाज आमतौर पर उसमें शफकत होती भी और कभी नहीं भी होती, धमकी ज्यादा होती है। लेकिन पैगंबर जो है उसके अंदाज में शफकत होती, इंतहाई मोहब्बत होती। अल्लामा इकबाल ने नबुव्वत को उमूमत से तशबीह दी है। नबुव्वत को उमूमत से, उमूमत क्या है? माँ जी, ममता ही कह लीजिए समझने के लिए, क्योंकि हमें ममता ज्यादा समझ आती। तो उमूमत से तशबीह दी कि जैसे एक माँ अपने बच्चे के लिए तड़पती है, ऐसे ही एक नबी अपनी कौम के लिए, इंसानों के लिए तड़पता है। सूरत अल-कहफ आयत 6 में आता है, फलअल्लका बाखिउन नफ्सका अला आसारिहिम, शायद कि आप अपने नफ्स को उनके आसार पे, उनके पीछे हलाक कर डालने वाले हो। जैसे एक माँ अपने आप को लिटरली क्या कर डालती है बच्चे की मोहब्बत में,
ہلاک کر ڈالتی. اس کے حمل کے زمانے کو، پریگننسی کا پیریڈ آپ دیکھیے کیا حال ہو رہا ہوتا ہے اس کا، جب وہ وامٹ کر رہی ہوتی ہے، ہلاک ہی کر رہی ہوتی ہے نا اپنے آپ، ایسا لگتا ہے بس جان ہی نکل جائے گی اب اس کی، بچے گی نہیں خود. پھر اس کے بعد جو پیدائش کا مرحلہ ہوتا ہے اس میں کیا وہ موت سے قریب ترین نہیں ہوتا، ہلاکت کے قریب ترین ہوتا ہے نا، گویا اپنے آپ کو ایک نئی زندگی کے لیے ہلاک کر ڈالے گی. تو نبوت کو عمومت سے تشبیہ دینے کا مطلب کیا کہ جیسے ماں ایک بچے کی خاطر اس کی پیدائش کے مرحلے سے لے کے اس کو دودھ پلانے، اس کو کھلانے پلانے، اس کو پروان چڑھانے میں اور پھر اس کی تربیت میں جس طرح اپنے آپ کو ہلاک کر ڈالتی ہے، ایک پیغمبر اس سے بڑھ کر اپنی امت کے لیے، اور صرف اپنی امت نہیں، اپنی قوم، امت تو بعد میں بنتی ہے نا جب وہ ایمان لے آتی قوم، اس سے پہلے اپنی قوم کے لیے. اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو تمام انسانوں کے لیے رسول بنا کر بھیجے گئے تھے، تو تمام انسانوں کے لیے آپ کے دل کے اندر ایسی تڑپ تھی، ایسا درد تھا کہ جس کی بنا پر آپ چین نہیں لے پاتے تھے، اور آپ کا دل یہ چاہتا تھا کہ ہر شخص ہدایت پا ہی جائے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ، آپ اس کو ہدایت نہیں دے سکتے جس سے آپ محبت رکھتے، ضروری نہیں کہ ہر شخص ہدایت پا جائے، آپ فکر نہ کریں. تو اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک طرف بتایا جا رہا ہے کہ کچھ لوگوں نے انکار کر دیا، اب وہ نہیں مانیں گے، اور دوسری طرف آپ کو تسلی دی جا رہی ہے کہ یہ آپ کا قصور نہیں کہ وہ نہیں مان رہے، آپ اپنا حق ادا کر رہے ہیں، لیکن یہ ان کی قسمت، وہ نہیں مان کے دے رہے. آپ میں سے جتنی بھی مائیں ہیں، کیا آپ اپنے بچوں کے لیے جو کچھ چاہتی ہیں وہ سب کرتے؟ آپ چاہتے ہیں وہ پڑھیں، وہ محنت کریں، وہ کھا لیں، وہ سو جائیں، وہ ہر کام میں کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ آپ چاہتے ہیں وہ سو جائیں تو وہ کیا چاہتے ہیں؟ وہ چاہتے ہیں کہ ابھی ہم نہیں سوتے. اب آپ کا دل تکلیف میں آ کہ یہ سو جائیں اور وہ سونا نہیں چاہتے، آپ کہتے ہیں کھا لیں، وہ کھانا نہیں چاہتے، آپ کہتے ہیں پڑھ لیں، وہ پڑھنا نہیں چاہتے. اب اس میں آپ کا کیا قصور ہے؟ آپ کا کچھ قصور نہیں. اچھا، پھر آپ کہتے ہیں تنگ آ کر تم فیل ہو جاؤ گے، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ یہی ڈرانا ہوتا ہے، تم فیل ہو جاؤ گے. اور وہ ان کو پھر بھی پرواہ نہیں ہوتی، تو کہتے سو بٹ کیا ہو، کچھ نہیں ہوتا، ڈونٹ وری، ہمیں اپنی مرضی کرنے دیں. تو قوم بھی بچوں کی طرح بہیو کرتی ہے پیغمبر کے ساتھ، اور وہ ہے کہ ان کے پیچھے اپنی جان گھلا رہے ہیں کہ یہ کسی طرح مان جائیں. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جنہوں نے انکار کر دیا ہے، ابو جہل نے، ابو لہب نے، ان کے لیے برابر ہے خواہ تم ان کو خبردار کرو، ڈراؤ، ام لم تنذرہم، یا تم ان کو نہ ڈراؤ، لا یؤمنون، یہ نہیں مانیں گے، یہ نہیں مان کے دیں گے. اب اس کا کیا مطلب ہے کہ پیغمبر جو ہے وہ اپنا کام نہیں کر رہا یا اپنی ذمہ داری نہیں نبھا رہا؟ اس پر نہیں الزام آتا. کس پر الزام آتا ہے؟ نہ ماننے والوں پر. عام طور پر کیا ہوتا ہے جب بچے فیل ہوتے ہیں تو ذمہ دار کون ہوتا ہے؟ ہاں، وہ بھلے نہ بھی ذمہ دار ہو لیکن وہ اپنے آپ کو ذمہ دار سمجھ لیتی کہ الزام مجھے پہ آئے گا، میں نے کچھ نہیں کیا. تو پیغمبر کو اپنی ذمہ داری ادا کرنے کی اتنی فکر تھی کہ کہیں قیامت کے دن کوئی میرا گریبان نہ پکڑے کہ میں نے نہیں بتایا. تو آپ کو تسلی دی جا رہی کہ آپ فکر نہیں کریں. اب مثلاً اگر ایک ماہر ڈاکٹر کسی مریض کو دیکھ کے یہ کہہ دے کہ یہ بچنے کا نہیں، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ اگر وہ مر جائے تو ڈاکٹر کی شامت؟ کس نے کہا تھا اس لیے وہ مر گیا؟ کیا ڈاکٹر کے کہنے سے کوئی مر جاتا ہے؟ نہیں. تو یہ جو کہا گیا ہے لا یؤمنون، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس میں پیغمبر کا کوئی قصور ہے یا اس کے پہنچانے میں کوئی کمی ہے. یہ ان کا حال کھول کے بیان کیا جا رہا ہے کہ جنہوں نے انکار کر دیا ہے وہ نہیں مانیں گے، آپ نہیں پریشان ہوں.